नाजरीन, आज सोमवार है और मार्च 2021 की 22 तारीख। आज के दिन भी पाकिस्तानी सियासत बहुत हंगामा खेज रही। इस सिलसिले में सबसे अहम खबर वो ये आई कि ब्रॉडशीट स्कैंडल, आपको याद होगा, उस सिलसिले में इंक्वायरी के लिए वन मैन कमीशन बनाया गया था। जस्टिस शेख अजमत सईद, जो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं, उनकी सरबराही में, और उनकी रिपोर्ट आज प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट को सबमिट कर दी गई है। उसमें कुछ इंकशाफात हैं जिन पर हम बात करते हैं। इस सिलसिले में जो दूसरी खबर है वो ये है कि सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने अपनी सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में शिकस्त को चैलेंज कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और साथ में उन्होंने ये दरख्वास्त भी की है कि सादिक संजरानी साहब, जो अभी चेयरमैन सेनेट के तौर पर काम कर रहे हैं, उन्हें काम करने से रोक दिया जाए ता वक्त के ये दरख्वास्त का फ़ैसला नहीं हो जाता। उनकी इस दरख्वास्त पर जो तारीख़ मुकर्रर की गई है बहस के लिए, दलाल के लिए, वो है 24 मार्च यानी परसों। इसी तरह एक और दरख्वास्त जो पहले से ज़ेर समाअत थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें सेनेट के इलेक्शन में जो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेटर बनने को चैलेंज किया गया था, और उसमें बेस बनाया गया था कि उनके बेटे ने मुबैना तौर पर वोटों की ख़रीद व फरोख्त की है, और इस तरह सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल हो चुके हैं सेनेटर बनने के लिए। तो वो दरख्वास्त भी आज लगी हुई थी, जिसमें एक 4 रुकनी बेंच था जिसकी सरबराही पंजाब से जो मेंबर हैं अल्ताफ़ इब्राहिम कुरैशी, वो उसकी सरबराही कर रहे थे। और इसमें जो चेयरमैन है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, उन्होंने इस 4 रुकनी बेंच की सरबराही नहीं की। इस तरह पाकिस्तान की सियासी तारीख में ये दो बड़े अहम मामलात अगले दिनों में डिसाइड होने जा रहे हैं। चूँकि जो दरख्वास्त दी है यूसुफ गिलानी साहब ने अपने सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में शिकस्त को चैलेंज करने के लिए, उसकी तारीख 24 को है, 24 मार्च, यानी जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया। और उसमें यह तय होना है कि जो मौजूदा चेयरमैन है उनको काम करने से रोका जाए या उन्हें काम करने दिया जाए। इसका फ़ैसला परसों डिपेंड करता है। लेकिन जो उनके बतौर सेनेटर इलेक्शन को चैलेंज करने के लिए दरख्वास्त दी गई है पीटीआई के कुछ मेंबरान की तरफ से, तो उसमें डेट है 5 अप्रैल, जिसमें उनसे जवाब मांग लिया गया है। तो इस तरीके से ये अगला हफ्ता भी और उससे अगला हफ्ता भी इस सिलसिले में बहुत ही अहम रहेंगे। अब बात करते हैं ब्रॉडशीट स्कैंडल के इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के, जिसमें कहा गया है कि जो $15 मिलियन की अदायगी की गई थी 2008 में, वो उसमें बेहतियाती की गई और वो दुरुस्त तौर पर अदायगी नहीं की गई। आपको याद होगा कि ये जो ब्रॉडशीट कंपनी थी, या जिसमें ये था कि उस वक्त जिन लोगों ने अपने असासे बनाए होते हैं गैर मुल्कों में और छुपाए होते हैं हुकूमतों से, उनकी तलाश और जस्तजू के लिए ये सारा मामला था। और इसमें 2008 में $15 मिलियन की अदायगी की गई थी, और वो अदायगी के बारे में अब इंकशाफ हुआ है 37 गवाहों के बयानात कलमबंद किए जाने के बाद के उसका रिकॉर्ड जो है, उसकी फ़ाइलें हैं, ना तो वो वजारत कानून में है मौजूद, ना वो फ़ाइल मौजूद है हमारी वजारत ख़जाना में, ना ही अटारनी जनरल के ऑफिस में, और ना ही उसका वो हिस्सा जो हमारा हाई कमीशन है बरतानिया का, वहाँ से दस्तियाब हो सकी है। तो इस सिलसिले में उसमें एक पुरस्कार सी, एक मिस्टीरियस एक्टिविटी दिखाई देती है कि किन हालात में वो रकम अदा की गई, और जाहिर है कि ये रकम पाकिस्तानियों के खून पसीने की कमाई, उनकी टैक्स की कमाई से अदा हुई है। लेकिन आप देखिए कि किस तरीके से ये ख़जाना लुटाया जाता रहा है। इस सिलसिले में भी जब ये रिपोर्ट खुलेगी वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में और काबीना में, इस पर गौर होगा तो इस पर बहुत सारे इंकशाफात सामने आएंगे। अभी आपने कल की खबरों में ये भी सुना होगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के रूबरू जब उन्होंने ये 16 मार्च को मीटिंग की थी अपनी काबीना की, उसमें एक इंकशाफ हुआ था कि 25 अरब रुपए का एक कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है एफबीआर की तरफ से, और ये ठेका दिया गया था। एक स्विस कंपनी थी AGCL, और ये ठेका इस काम के लिए था कि वो सेक्टर 4 सेक्टर जो अपना टैक्स छुपाते हैं पाकिस्तान में, उनको मॉनिटर करने के लिए ये ठेका दिया गया था। लेकिन इस ठेके में भी
اب یہ بات ظاہر ہوئی ہے کہ اس میں مبینہ طور پر بے ضابطگیاں کی گئیں، اور اس سلسلے میں وزارت خزانہ کے جو انچارج وزیر ہیں ان سے ان کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ ان مبینہ طور پر اس میں بے احتیاطی کی گئی۔ اسی سبب جو اس ٹھیکے کے یا اس کانٹریکٹ کے دیے جانے کو کمپیٹ کر رہی تھی کچھ اور کمپنیاں، انہوں نے اس کو چیلنج کر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی، اور سندھ ہائی کورٹ میں اس پر سٹے بھی کر دیا گیا ہے کہ وہ کمپنی جس کو ٹھیکہ دیا گیا یا کانٹریکٹ دیا گیا AGCL، وہ فردر اس پہ کام نہیں کر سکتی، اور یہ ٹھیکہ 25 ارب روپے کا 5 سال کے لیے تھا۔ تو یہ سارے معاملات جو ہمارے ہاں پیدا ہوتا رہتے ہیں، اور اس میں جو فسکل یا جس میں عوام کے ٹیکس کی کمائی کی باتیں آتی رہتی ہیں، ان پہ بہت زیادہ لوگ یاد نہیں رکھتے، ان کو جلد بلا دیتے ہیں، لیکن یہی وہ سبب ہیں، یہی وہ باتیں ہیں جو پاکستان میں غربت کا باعث ہیں۔ ان سلسلے میں بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن احتیاط روا نہیں رکھی جاتی عمومی طور پر۔ اس کے علاوہ ہم آج اور بات کریں گے، وہ ہے جو کل خطاب کیا تھا نون لیگ کے جو سربراہ ہیں محمد نواز شریف، انہوں نے انگلینڈ سے اور سوشل میڈیا پہ اسے دکھایا گیا تھا، یوتھ لیگ کنونشن تھا، اس میں مریم نواز نے بھی خطاب کیا۔ ایک بار پھر انہوں نے جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے سامنے انہوں نے اس کو متون کرنے کی کوشش کی، اور اس سلسلے میں ان کی جو زبان اور بیان ہے اور جو نیریٹو وہ ڈیولپ کر رہے ہیں، جو بیانیہ وہ ڈیولپ کر رہے ہیں، وہ انتہائی خطرناک ہے، اور وہ وہی بیانیہ ہے کہ جو ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے اس کے جو سربراہ ہیں گورنمنٹ کے، مودی سرکار جو ہے، وہ ان کا بیانیہ ہے اور ریپیٹ کیا جا رہا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان FATF میں جو گرے لسٹ میں پھنسا ہوا ہے، اور پابندیاں جو ہمیں جون تک کی مہلت دی گئی ہے، وہ اس سلسلے کی کڑی ہے کہ وہ باتیں پوائنٹ آؤٹ کی جا رہی ہیں کہ جن سے پاکستان مزید مسائل میں پھنس سکتا ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا نون لیگ کی جو قیادت ہے، کیا انہیں اس طریقے سے بولنے کی اجازت ہونی چاہیے، کیا انہیں اس طریقے سے اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کی اجازت ہونی چاہیے، یا کیا ان کو سیاست کا مفہوم سمجھانا پڑے گا، یا سیاست جو ہے کہاں ختم ہوتی ہے اور ریاست کی جو بقا ہے وہ کہاں سے شروع ہوتی ہے، وہ حد فاصل کہاں ہے، کیا یہ سمجھانا پڑے گا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ جو پنجاب کے قیادت ہے، اگر یہی باتیں کسی اور صوبے کے لوگوں نے کہی ہوتی تو پھر کیا بات ہوتی۔ تو اب وقت آن پہنچا ہے کہ جب ریاست کی بقا پر آپ دیکھیں کہ اس کو نقصان پہنچ رہا ہے یا وہ خطرے میں ڈالی جا رہی ہے، تو اس سلسلے میں کچھ اقدامات اٹھائے جانے بہت ضروری ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چھوٹی سی خبر وہ یہ ہے کہ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے جو خیر سگالی کا پیغام بھیجا ہے پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی علالت پر، تو اس کو بھی بہت سے معنی پہنائے جا رہے ہیں، بہت سے ٹاک میں، میڈیا ٹاکس میں اور ہمارے ٹاک شوز میں، لیکن میں انہیں دیکھتا ہوں جو امریکہ میں گورنمنٹ کی تبدیلی آئی ہے، جو بائیڈن صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے، میں اسے اس زمرے میں دیکھتا ہوں کہ یہ اب ٹرمپ والا دور حکومت نہیں ہے کہ جس میں بھارت اپنی منمانی کر رہا تھا۔ اب جو بائیڈن صاحب کی حکومت اس چیز کو بڑے غور سے دیکھ رہی ہے، اور یہ جو خیر سگالی کا پیغام بھجوایا گیا ہے، یہ اس کو اسی تناظر میں دیکھا جانا چاہیے۔ اور آخر میں ایک اور چھوٹی سی خبر جو بہت ہی میں سمجھتا ہوں ہمارے معاشرے کے لیے، پاکستانی معاشرے کے لیے اچھی سی خبر ہے کہ اسلام آباد میں ایک خاتون نے ایک ایسا مدرسہ قائم کیا ہے جس میں جو ٹرانسجینڈرز ہیں، جو معاشرے کے دھتکارے ہوئے بچے ہوتے ہیں، ان کو قرآنی تعلیم دینے کے لیے ایک مدرسہ قائم کیا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھی بات ہے اور اس کے بہت دوررس نتائج ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی یہ ہماری آج کی گفتگو کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ گفتگو اچھی لگے تو آپ اسے ضرور سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، اور خدا حافظ، کل رات 10 بجے تک کے لیے۔